हमने इसे क्यों एक आसमानी सहीफा बना लिया कि हम इसको बैंड नहीं कर सकते? ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है, नीड है। यहाँ पे सर ज़्यादातर इंसाफ के जो महकमा है इसमें डंक टपाओ पॉलिसी चलती रही है। मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स और मुख्तलिफ अदारे अपने एक कन्वीनियंस के ऊपर इसको कभी इस काबिल नहीं समझा। हमें इतराज़ किस पे है? अमेंडमेंट पे है कि अमेंडमेंट को प्रपोज करने वाले और इसको आगे लेके जाने वाले लोगों पे है? मुझे इतराज़ इस बात पे है कि इसमें ना एक डाइवर्जेंट बात है कि एक तरफ आपने आईटी को इस्तेमाल किया है, दूसरी तरफ आप जो है पिछले पत्र के ज़माने पे कि इसकी कॉपीज़ इतनी दायर करें, वहाँ पे आके फ़र्क आ जाता है। अर्निंग अपॉर्चुनिटीज इससे एलिमिनेट हो गई है, कम हो गई है। हम जिन वकला की बात कर रहे हैं वो वकला है जो रोज की, यानी आप समझ लीजिए कि डेली उन्होंने कमाई करनी और फिर घर लेके जाना। उनका क्लाइंट तो 2-4 हज़ार वाला क्लाइंट है। हम 10,000 रुपए बचाते बचाते हम एक बंदे के कई साल दिहाइयां जाया कर देते हैं। मेंटल कैपेसिटी उनकी कम होती है, यानी वो फीस पे ही नहीं करना चाहते। उनको उस लेवल पे लाने के लिए भी तो हमें एक टाइम चाहिए। हमें सर एक थिंक टैंक बनाना पड़ेगा जो बैठ के ये सोचेगा कि हमने अब इस पूरे दायरे को चलाना कैसे। लेकिन आमिर, आपका थिंक टैंक तो आपकी बार काउंसिल्स हैं, पाकिस्तान बार है, पंजाब बार है, नहीं सोचते, वो सियासत करते हैं, सोचते नहीं। हमने ये जमूद तोड़ना है, हमने इसको किसी ना किसी तरीके से मॉडर्न इरा में लाना है। हमारे अदालती चैलेंजेस बेशुमार हैं और इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा स्ट्रगल से गुजरना पड़ता है हर किसी को, वो वोकला हो, लिटिगेंट हो या इवन जुडिशरी हो। अभी रिसेंटली एक बड़ा जबरदस्त इनिशिएटिव है जो अपेरेंटली बहुत जबरदस्त है, वो सीपीसी में अमेंडमेंट है। 1908 की ये सीपीसी अल्टीमेटली अमेंड हुई और कहा यह गया कि जो सिविल केसेस हैं इनका फैसला अब चंद माह में किया जाएगा और उसके लिए एक बाकायदा प्रोसीजर जो है वो भी आगे, और इस नवंबर से इसकी इंप्लीमेंटेशन शुरू हो गई। लेकिन वकला हजरात ने अदालतों का बाइकाट किया और कहा कि शायद ये डूएबल नहीं है, इसकी प्रैक्टिकलिटी जो है वो डाउटफुल है। इसको डिस्कस करने के लिए कि वकला के एतराज क्या हैं, मुश्किलात क्या हैं, कौन सी चीजें डूएबल हैं और कौन सी चीजें डूएबल नहीं है, मेरे साथ सुप्रीम कोर्ट के बड़े सीनियर एडवोकेट सैयद आमिर अली शाह और नरगिस नाहिद मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। आमिर, आपसे मैं शुरू करना चाहूंगा, ये तो बड़ा जबरदस्त इनिशिएटिव है जहां पे लिटिगेंट 20-20 साल लगे रहते हैं, अगर चंद माह में उनको इंसाफ मिल जाता है तो 20 साल की कीमत चंद रुपयों से या चंद हज़ार से तो बहुत ज्यादा है। सर इसमें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि ये 1908 से सिविल प्रोसीजर कोड चल रहा था और जो कानूनी हल्के हैं उसे कुरान पाक के बाद दुनिया की सबसे अथेंटिक बुक मानते हैं। अब अगर इसमें कोई अमेंडमेंट करनी है तो अमेंडमेंट ये थी कि ये क्वालिटेटिवली इसमें कोई फ़र्क नहीं आया, क्वांटिटेटिवली ये फ़र्क पड़ा कि 1908 में जब ये चंद मैसेज पे थी अब ये करोड़ों पे नाफज हो रही है, तो फ़र्क आ रहा है प्रोसीजर का। नहीं, लेकिन मैं साथ साथ आपसे मैं कहता भी ये चलूं कि 1908 में जो इसके बेसिक ऑथर थे, लिखने वाले थे, उन्होंने तो इसको बहुत पहले अमेंड कर लिया, बार बार अमेंड कर लिया। हमने इसे क्यों एक आसमानी सहीफा बना लिया कि हम इसको अमेंड नहीं कर सकते? ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है, नीड है। यहाँ पे सर ज़्यादातर इंसाफ के जो महकमा है इसमें डंक टपाओ पॉलिसी चलती रही है। मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स और मुख्तलिफ अदारे अपने एक कन्वीनियंस के ऊपर इसको कभी इस काबिल नहीं समझा। उसकी वजह यह थी कि बेसिकली जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस का अदारा है कम्युलेटिवली, इसमें सर थिंक टैंक नामी चीज़ कोई नहीं बनी। जो आपने बात की 1908 वाली इंग्लैंड वगैरह की, वहाँ थिंक टैंक थे, वहाँ पे उन्होंने लॉर्ड्स ने बैठे आपस में बात की और उसको वक्त के साथ बदलते भी रहे। अब हम आज 1908 पे ही खड़े हैं। आपको थिंक टैंक पे एतराज है कि जिन लोगों ने शायद बनाई वो भी तो अपेरेंटली हमारे थिंक टैंक है, बेहतर सोच वाले लोग हैं। मंसूर अली शाह का इनिशिएटिव था, जफर कलानौरी वहां पे मौजूद थे। हमें इतराज किस पे है? अमेंडमेंट पे है कि अमेंडमेंट को प्रपोज करने वाले और इसको आगे लेके जाने वाले लोगों पे है? देखिए सर, जो अमेंडमेंट हुई है ये तो वक्त की ज़रूरत थी, ये तो एक्सपेडाइट होना चाहिए था। लेकिन मुझे इतराज़ इस बात पे है कि इसमें ना एक डाइवर्जेंट बात है कि एक तरफ आपने आईटी को इस्तेमाल किया है, बहुत अच्छी बात है, आपने मॉडर्न मोड को किया, वो हेल्पफुल होगा कि 6 माह में मुकम्मल हो जाएगा। कौन बंदा, वकील या आम आवाम या कोई बंदा ये नहीं चाहेगा कि कोई भी मुकदमा 6 माह में ना हो और आवाम को आसान और सस्ता इंसाफ मिले और जल्दी मिले। फ़र्क यहाँ पे ये आ रहा है कि इसको लेबोरियस कर दिया गया।
अननेसेसरी कि एक तरफ आप आईटी पे जा रहे हैं, 5G पे जा रहे हैं, डिजिटलाइजेशन पे जा रहे हैं कि आप इसका इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड रख रहे हैं, आप समनिंग भी कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप जो है पिछले जा रहे हैं पत्थर के ज़माने पे कि इसकी कॉपीज़ इतनी दायर करें, वहाँ पे आके फ़र्क आ जाता है। बात यह है कि मुझे लगता यह है कि हमारे वोकला की ट्रेनिंग शायद नहीं है, हम काम करना नहीं चाहते। ये एक कल्चर का हिस्सा है कि हम सब ये चाहते हैं कि थोड़े काम से बहुत ज़्यादा रिजल्ट आ जाए। अगर जहां पे आपने टेक्नोलॉजी की बात की कि अगर एक क्लिक ऑफ अ बटन मैंने एक प्रिंट की बजाय 6 प्रिंट कह देता हूं, तो ये तो थोड़ा सा मैनेजमेंट का काम है, टेक्नोलॉजी को हैंडल करने वाला काम है, कोई इतना मुश्किल नहीं। आप ये समझते हैं कि हमारे लोग शायद टेक्नोलॉजी से इतने वेल इक्विप्ड नहीं, उनको मुश्किल लग रहा है? ये भी एक बात है, बिल्कुल है। ट्रेनिंग नहीं है, ट्रेनिंग देने की ट्रेनिंग के अलावा ट्रेनिंग पे फोकस करें ना। हम अमेंडमेंट को चैलेंज करने की बजाय Isn't okay कि हम वोकला की ट्रेनिंग हम ये कहें कि 37,000 वोकला यहाँ पे हैं, लेट्स ट्रेन देम। सर उसमें एक ना इकोनॉमिकल फैक्टर भी इन्वॉल्व है जो कि आपके इल्म में आना बहुत ज़रूरी है। अब एक फ़र्क ये आ रहा है कि जो बंदा जो तबका इस अमेंडमेंट को बना रहा है वो अपने लिहाज से बिल्कुल ठीक बना रहा है, क्योंकि वो लाखों रुपए में फ़ीसें हैं, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जिनके लिए बना रहा है वो चंद सौ चंद हज़ार को फ़ीसों के मालिक हैं। जो आम आज इंसान है वो इतनी फ़ीस नहीं दे रहा दावे की, वो 5 से 10,000, 2,000, 3,000 तक। अब जो उसके ऊपर खर्चा आएगा टाइपिंग का, फोटोस्टेट का, वो 8 से 10,000 आएगा एक नॉर्मली एवरेज। अब 8-10 हज़ार रुपया जब वकील ने उसी पे लगा देना है तो ना तो आम आदमी दे सकेगा वो पैसे, ना आम वकील दे सकेगा। मुझे ये बताएं मैडम, आप बताएं कि आम आदमी जो है, आम वकील जो है, लेट्स टॉक अबाउट हिम एक्चुअली, डू यू थिंक कि उसके लिए अर्निंग अपॉर्चुनिटीज इससे एलिमिनेट हो गई हैं, कम हो गई हैं? जो बड़े वकील हैं वो तो बहुत कम कमाते हैं। बड़े से मुराद ये है बड़ा नंबर, बड़ा वकील तो बहुत कमाता है, नंबर जो है वोकला का वो कम कमाते हैं। जी सर, मेरा ख्याल है कि जो 37,000 वकला की बात की आपने, इनमें से बहुत कम वकला ऐसे हैं जो बहुत बड़ी फीस लेके और जैसे वो सुप्रीम कोर्ट में पेश होते हैं या हाई कोर्ट के ज़्यादा मोस्टली केसेस करते हैं, उनको तो सर लोग फीस भी बड़ी आसानी से देते हैं। लेकिन वो आमिर शाह ने जैसी बात की है, हम जिन वकला की बात कर रहे हैं वो वकला है जो रोज़ की, यानी आप समझ लीजिए कि डेली उन्होंने कमाई करनी और फिर घर लेके जाना। सर उनका जो उनका क्लाइंट है ना, उनका क्लाइंट सर 50,000 वाला भी नहीं है, उनका क्लाइंट लाख वाला नहीं है, 2 लाख वाला नहीं है, उनका क्लाइंट तो 2-4 हज़ार वाला क्लाइंट है, मैक्सिमम 5,000। और आज का जो ज़माना जा रहा है उसकी महंगाई की अप्सरा देखें, 5,000 10,000 भी कोई चीज़ नहीं है। और उसमें यह कि सिर्फ ये जैसा इन्होंने ये बात की है, मैं जो फील करती हूँ, अब ये तो सुप्रीम कोर्ट के वकील है माशाल्लाह, आप भी बहुत बड़े, क्योंकि मेरा ताल्लुक जिस क्लाइंट से है, मेरा ताल्लुक जिस वकला के तबके से है, मैंने 20 साल से ये इसी तरह कोर्ट कचहरी वाली वकालत की है। मुझे एक बात बताएं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि 10,000 रुपए इंपॉर्टेंट है या सालों का टाइम इंपॉर्टेंट है? हम 10,000 रुपए बचाते बचाते हम एक बंदे के कई साल, दहाइयां जाया कर देते हैं, विच इज मोर इंपॉर्टेंट? या वकील की वो चंद हजार की इनकम इंपॉर्टेंट है, या वो लिटिगेंट जिसका टाइम और उसके बच्चों का और उसकी आने वाली नस्लों का टाइम इंपॉर्टेंट है? आपने बिल्कुल सही कहा, लेकिन इस स्टेज पे जाने के लिए भी तो सर हमें टाइम चाहिए ना। आप ये देखें ना कि आप बात लोगों की ऐसी होती है कि ठीक है, अगर वो उनकी कैपेसिटी होती है, लेकिन वो मेंटल कैपेसिटी उनकी कम होती है, यानी वो फीस पे ही नहीं करना चाहते, उनको उस लेवल पे लाने के लिए भी तो हमें एक टाइम चाहिए ना, उन्हें थोड़ा सा बताने के लिए, लाने के लिए भी तो एक टाइम चाहिए। मुझे ये बताएं, टेक्नोलॉजी का आपने कहा, ये कुछ हाफ कुक्ड सी बात है कि कुछ चीजें आप टेक्नोलॉजी से कर लें, कुछ ना करें। आपने अगर एविडेंस रिकॉर्ड करनी है तो उसके लिए कहा कि आप डिजिटल कैमरास और बाकी सारी चीजें जो है, समन्स के लिए कहा कि अगर आपने टेक्स्ट मैसेज भेज दिया और ब्लू टिक हो गया ट्वाइस, तो इट्स मीन के आपको समन डिलीवर हो गए। डू यू थिंक कि बाकी सारी चीजें जो है उसको भी टेक्नोलॉजी पे लेके आना चाहिए? ये सर एक बहुत बड़ा, आपने ना एक बहुत बड़ी बात कर दी है। बुनियादी तौर पे हम जो है ना 2 डिफरेंट वर्ल्ड्स में इस वक्त एडमिनिस्ट्रेशन जस्टिस डिपार्टमेंट ट्रैवल कर रहा है। एक तरफ मंसूर अली शाह साहब ने मेहरबानी की कि जब वो हाई कोर्ट में थे उन्होंने आईटी को इंट्रोड्यूस करा के हमें बहुत आसानी दे दी। शुरू में लोगों को ने क्रिटिसाइज़ किया, लेकिन आज हर एक को घर में मैसेज आता है, लिस्टें भी काफ़ी सारी, लेकिन वो सर नामुकम्मल बात थी। होना यह चाहिए था कि आपका सुप्रीम कोर्ट से लेके तो नीचे सिविल कोर्ट तक तमाम जितना भी रिकॉर्ड था, जितनी भी कोर्ट प्रोसीडिंग थी, डिजिटलाइजेशन में आ जाए। अगर ये आ जाए
تو ہمیں اسی طرح فائدہ ہو جائے جس طرح ہمیں اس وقت منصور علی شاہ صاحب کی آئی ٹی کا فائدہ ہوا ہے. اب اس امینڈمنٹ میں بھی یہی ایک فرق ہے کہ جو اصل جہاں سے عوام کو فائدہ ہونا تھا, وکیلوں کو فائدہ ہونا تھا, وہ یہ ہونا تھا کہ بھئی آن لائن آپ کو پلینٹ کی فیسیلٹی ہے, آن لائن آپ کو ریٹرن کیا, آن لائن آپ آرگومنٹس کر لیں, کانفرنس کال پہ. اگر سپریم کورٹ کانفرنس کال پہ لاہور میں بیٹھ کے تو اسلام آباد والے کو فائدہ ہو رہا ہے, وکیل کو کراچی بیٹھ کے تو اسلام آباد فائدہ ہو رہا ہے, تو کیوں نہیں اس امینڈمنٹ میں بھی, کیوں نہیں ڈیپ روٹس پہ. آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پوری دنیا میں اور بے شمار ممالک میں پیپر فری کام ہو رہا ہے. آپ کا یہ جو پیپر پرنٹ اور پرنٹ اتنی کاپیز یہ ختم ہو کے لیٹس میک اٹ اے کمپلیٹ پیپر فری. اگر آپشن دے دیں, اگر کوئی پیپر فری کرنا چاہتا ہے پیپر فری کر لے, اور اگر آپ چاہتے ہیں افورڈ کر سکتے ہیں تو کاپیز بھی بنا لیں. سر دیکھیں اس میں اور بڑی گنجائش نکلی ہوئی ہے. مثلا آن لائن کمپلینٹس کا رواج ہے کئی ملکوں میں, پھر آن لائن آپ جو ہے پٹیشنز ڈال دیتے ہیں کیونکہ چاہے رات کے کتنے بھی بجے ہوں. اب ہمارا دل یہ کرتا ہے کہ ہم صرف ایک لمیٹڈ سی یہ آن لائن ڈیجیٹلائزیشن کی آئی ٹی کی فیسلٹی اپنی عوام کو لیکن ہمیں کہیں سے تو شروع کرنا ہوگا نا, یہ کنورٹ ہوگی, یہ سر اپنا مائنڈ سیٹ اچھا مائنڈ سیٹ کی بات, مائنڈ سیٹ اس طرف لانا ہوگا کہ جس طرح نادرا کا پورا ریکارڈ آ گیا, جس طرح عمران خان صاحب کا ایک ویژن ہے کہ جی میں نے وہ آئی ٹی کی وہ منگوائی تو میرا مطلب ہے کہ دنیا میں, تو آپ اس کو بھی کریں. مجھے بتائیں کتنے کمفرٹیبل ہیں ہمارے وکلا ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے, کمپیوٹر کا استعمال کرتے ہوئے. یہ جو چیز ہے مجھے ڈر یہ لگتا ہے کہ ان کو قانون کی سمجھ تو ہے, بولنا آتا ہے, لکھنا آتا ہے, لیکن کمپیوٹر سے گھبراتے ہیں. لیکن ویسے اب تو سر کافی اویئرنیس ہے وکلا میں, اب تو وہ کرتے ہیں, مگر آئی ٹی کو بہرحال پھر بھی ہمیں اس کو بہت آگے لے کے جانا. سر اس میں یہ جو امینڈمنٹ ہوئی ہے اس میں جو ایک چھوٹی سی بات, کیونکہ میں تو ویسے بھی کوئی یہ کہنے کی بات نہیں, پرو ایڈوکیٹ ہوں, اور اس میں سر یہ جو ایک بات ہے اس میں لکھا گیا کہ جو ایویڈنس ہے اس کو ریکارڈ کریں گے ریٹائرڈ ججز. اچھا سر اس میں یہ دیکھیں کہ پہلے وکلا بھی کرتے ہیں, جو کمیشن ہے جو ایویڈنس ریکارڈ کرتے ہیں وہ وکلا پہ مشتمل یہ کمیشن ہے کہ اس میں کسی ایک کی باری آگی کبھی اس طرح ہمارے وکلا جو اکوموڈیٹ ہوتے ہیں. مگر آپ یہ دیکھیں سر اگر ججز میں کریں گے, اور میرا نہیں خیال کہ ججز بھی اس کو میں بھی وہ بھی نہ کر سکیں, کیونکہ میں نے بہت سے ججز کو ایسوں کو دیکھا ہے جو وہ کہتے ہیں جی ہم تو عدالت میں ایز اے وکیل وہاں پیش نہیں ہوتے جہاں پہ ہم جج رہ چکے ہیں, یعنی ان کی ڈگنیٹی کے بھی وہ اپنے خلاف فیل کرتے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ سر اس میں وکلا جو ہے نا, جو خاص طور پہ ہمارے 2-3 سال کے پریکٹسنگ لائر ہیں جن کی اتنی پریکٹس نہیں ہے, وہ پھر بھی 2-4 ہزار دن کے چلو کما لیتے ہیں وہ ایویڈنس, اس طرح سے ان کا حق بھی مارا گیا. مجھے عامر یہ بڑی زبردست بات کی, کیوں وائی ریٹائرڈ ججز, ہم پیٹرنیج اپنا گروپ اپنے کولیگز ان کو کب تک پیٹرنائز کرتے رہیں گے؟ ہمیں آنے والی نسل کا سوچنا چاہیے. دے ہیو لیوڈ گون پاسٹ, فرگیٹ اباؤٹ دیم. ایکچولی سر بنیادی طور پہ مسئلہ اس پاکستان میں یہ چل رہا ہے کہ ہر بندہ اپنی ایک رائے ٹھونسنا چاہتا ہے دوسرے کے اوپر. لیجسلیشن ایگزیکٹو پہ, ایگزیکٹو وکلا پہ, وکلا جوڈیشری پہ. ہمیں سر ایک تھنک ٹینک بنانا پڑے گا جو بیٹھ کے یہ سوچے گا کہ ہم نے اب اس پورے ادارے کو چلانا کیسے. لیکن عامر آپ کا تھنک ٹینک تو آپ کی بار کونسلز ہیں, پاکستان بار ہے, پنجاب بار ہے, نہیں سوچتے. وہ سیاست کرتے ہیں, سوچتے نہیں. یہ ان کا کام ہے سوچنا. سر اصل میں یہی ایک انحطاط ہے جس کے اوپر ہم اسٹرگل کر رہے ہیں یہ آنے والے الیکشنز میں یا آنے والے دنوں میں, کہ اس طرح کا یہ جمود جو انرشیا جو اس پہ چھا گیا ہوا ہے کہ ہمارا لیگل پروفیشن بالکل ایک ریسیشن کا شکار, ڈیٹیریوریشن کا شکار ہو چکا ہے. ہم نے یہ جمود توڑنا ہے, ہم نے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ماڈرن ایرا میں لانا ہے, اور یہ امینڈمنٹ میں اس کی مخالفت نہیں کروں گا. ڈو یو تھنک کہ ہماری جو بار کونسلز ہیں وہاں پہ یہ وقت آ گیا ہے کہ جس طرح ہماری جو کانسٹیٹیوشنل اسمبلیز ہیں اس میں انکیپیبل لوگ آتے ہیں اور پھر ٹیکنیکل سیٹوں پہ آپ کو کیپیبل لوگ رکھنا پڑتے ہیں. ڈو یو تھنک ہمارے بار کونسلز میں اب شاید ٹیکنیکل لوگوں کی سیٹس کریٹ کرنا پڑے تاکہ وہ اس طرح کے معاملات کو غور سے دیکھ سکیں, نہ کہ سیاست کرتے رہے؟ یہ ایک سب سے بڑا جو بلیسنگ ہمارے ساتھ ہوئی ہے نا, ورنہ ہم نے رہنا اسی طرح ہی تھا. ہمارے ساتھ بلیسنگ یہ ہوئی ہے کہ سوشل میڈیا بہت ایکٹیویٹڈ ہو گیا ہے. اس کی وجہ سے تمام پاکستان کے وکیل جہاں بھی بیٹھا ہوا ہے اس کو اتنی تو نہیں لیکن ایک حد تک ایک رینائسنس, ایک ریئلائزیشن ہو چکی ہے. اب وہ سیکھنا چاہتا ہے, پڑھنا چاہتا ہے. جس وقت وہ جو ہمارا مشن بھی ہے, ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ اس کسی نہ کسی طریقے سے جہاں بھی جو وکیل بیٹھا ہے وہ اپ گریڈڈ ہو جائے. جیسے پینٹیم 1 سے پہلے 386 سے اب آپ یہاں تک آئے ہیں, آپ اسی طرح ان کو بھی لیں. ٹھیک, اگر آپ ایجوکیشن کو, مائنڈ سیٹ کو, ڈیجیٹلائزیشن کو عام کر دیں گے. اب یہ دیکھیں اس کا امپیکٹ کیا ہے, یہ میلسی میں جاتا ہے. وہاں پہ سول جج صاحب کہتے ہیں کہ جی آپ آن لائن پلینٹ دے دیں. آن لائن کی وجہ سے وہ وکیل کو کرنا پڑے گا, وہ اپ گریڈڈ ہو گیا,
وہ ڈیجیٹلائزیشن میں آ گیا, اس کو انگریزی پڑھنی پڑے گی, نہ پڑھنی پڑے گی وہ آؤٹ ہو جائے گا. اسی لیے ہم اس کی بالکل اس طرح مخالفت نہیں کرتے. ہم مخالفت یہ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اس کو ماڈرنائز کرنا ہے, آئی ٹی کو یوز کرنا ہے, تو سر پہ پورا کریں. ٹھیک ایک جیسے نادرا کا جو آپ نے بنایا تھا پورا, وہ اس کو کئی سال لگے تھے, اور جب بنا لیا تو اب آپ کو انگوٹھے پہ ساتھ. ڈو یو تھنک کہ اگر بائی اینڈ لارج دیکھا جائے تو اٹ از اے بیٹر امینڈمنٹ, پروسیجرل کچھ چیزیں ادروائز کمی ہے, لیکن یہ اچھا 30 سال کی وکالت میں میں نے دیکھا ہے کہ یہ گریجولی کام ہوا ہے. مثلاً جو بینکنگ لا تھا وہ سمپل ریکوری سوٹ تھا 79 میں, انہوں نے کہا نہیں اس کو سمری کرو. 84 میں بینکنگ آرڈیننس آ گیا, انہوں نے 3 ماہ کا اس میں جس طرح اس میں دیا ہوا ہے. اس نے کہا فردر آگے 2097 میں آیا کہ نہیں کلائنٹ کو بھی دو, جو آپ کا کسٹمر ہے اس کو بھی ریلیف دو, وہ بھی دعویٰ کرنا شروع ہو گیا, بہتری آ گئی. 2001 میں مکمل بہتری آ گئی, یہ وہیں سے نقل کی گئی ہے یہ امینڈمنٹ. وہ ریکوری کا آپ کو فائدہ یہ ہوا ہے کہ بینکس جو ہیں اپنے لونز ریکور کرنے میں کسی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں. اسی طرح اگر اس میں یہ لکونہ نہ ہو کہ آپ نے برڈن فل کرنا ہے, اور یہ بھی اس لیے ہوا ہے کہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے کلا نوری صاحب کا, بڑا اچھا مائنڈ ہے منصور علی شاہ صاحب کا, لیکن سر ایک دفعہ ساری بارڈ سے سارے لوگوں سے اس کا وہ لے لیتے ہیں. سیاستدان اب ہماری بار کی سیاستدان بھی ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ اس کو سیاست سے ہٹ کے بھی دیکھا جا سکتا ہے. ہم مخالفت بائی مخالفت سے ہٹ کے آن دا میرٹ آف اٹ, ڈو یو تھنک کہ آنے والے ٹائم میں جب پنجاب بار کے لوگ الیکٹ ہوں گے تو ان کو ایک ریزنیبل سٹانس لینا پڑے گا اور اس کو بہتر طریقے سے دیکھنا پڑے گا؟ بالکل سر ویسے بھی یہ ہے کہ جیسا کہ ابھی عامر شاہ نے بھی کہا اور آپ نے فرمایا کہ آج کا ہمارا جو وکیل ہے, جو ہمارے جو آنے والے, وہ اور طرح سوچتا ہے, اس کی سوچ چینج ہو چکی ہے. وہ 2014 جیسی سوچ نہیں ہے اس کی, اب سوچ چینج ہے. اچھا سر, ایک اور جو چیز ہے یہاں پہ, جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے جی 6 منتھ میں وہ اس کو اب وائنڈ اپ کر دیں, لیکن سر دیکھیں کہیں کہیں ایسا بھی ہو سکتا, اب ہریڈ جسٹس بریڈ جسٹس, کہیں یہ والا معاملہ بھی نہ ہو جائے کہ ہم جلدی جلدی کے چکر میں ہم وہ جو پورا جسٹس کا ایک پروسیس ہے اس کو بھی ہم فالو نہ کر سکے. بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ 20 سال اگر سول کیسز چلتے تھے یا ایسی چیزیں چلتی تھی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں تھا. اس کو ٹھیک ہے ہمیں ایک پراپر طریقے سے کرنا چاہیے, لیکن اس کا پروسیجر جو ہے اس کو ہمیں اتنا, ایک تو اتنا کاسٹلی, اور دوسری بات یہ ہے کہ اتنا بہت زیادہ جلدی میں یوں نہ ہو کہ وہ اصل بات. اچھا سر, آپ کے اس پروگرام کے حوالے سے ایک ضرور میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ ہماری بار کونسلز کی, جیسے ابھی آپ نے بات کی ہے, واقعی یہ بار کونسلز کے جتنے ممبران ہیں یہ ان کو یہ سب کرنا چاہیے تھا, آپ یہ دیکھیں. لیکن سر ایک چیز ہے کہ ایک بات اور بھی جو ہے کہ ہمارے بار کونسل کے جو لوگ دوبارہ کہتے ہیں جی ہم نے بھی, میرا خیال تھا اور ہم سب کی یہ مشترکہ ایک رائے تھی کہ ہر بندے کو چاہیے کہ پہلے جو اپنا اس کا ایگزیکٹو وہاں پہ عہدہ ہے اس کو چھوڑے. 2 مہینے پہلے بار کونسل کے تمام ممبران کو اپنے عہدے چھوڑ دینے چاہیے, پھر وہ الیکشن میں آئیں تاکہ سر استحصال جو ایکسپلائٹیشن ہے اس سے بچا جا سکے, وہ نہ. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ. یہ بہت امپورٹنٹ اور لیٹسٹ ایشو اس لیے تھا کہ اس کے اسٹیک ہولڈر بہت سارے لوگ ہیں, عوام ہے, لائرز ہیں اور ایون ججز بھی ہیں. ہمیں ریشنل یہاں پہ ڈیولپ کرنا ہے اور کوشش یہ کرنی ہے کہ وہ کام جس میں تمام لوگ جو ہیں ان کی بہتری ہو, آسانی ہو. کنوینئنس بہت امپورٹنٹ ہے. بعض اوقات فائدہ لینے کے لیے ہم ڈیفیکلٹ راستہ اختیار کر لیتے ہیں, شاید وہ کرنے کی ضرورت نہیں, بٹ اوور آل اٹس اے ویری گڈ انیشیٹو. لیکن شاید ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن پارٹ کو ہم نے کیسے بہتر کرنا ہے. تھینک یو.